إن الله فرمايا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الله نے دل بتا تاکید بے شک میں بھیجیا تواڈے وچوں لیکن تواڈے جیا نہیں اعلی جماعت بہترین قبیلہ بڑے حسب نسب والا رسول دو عالم نے فرمایا لوگو ایک دے میری پہچان ہے وے میرے دادے دا نام عبدالمطلب میرے والد دا نام عبداللہ پاک میری ماں دا نام سیدہ آمنہ پاک میں مکے وچ بھیجیا گیا وا قبیلہ بنو ہاشم وچ میری ولادت ہوئی ہے ایک میری پہچان ہے وے ایک اور بھی میری پہچان ہے قبلی والیا کیڑی فرمایا بشارت اپنے دادے ابراہیم دی دعا اے حضور آکھے نے میں اپنے دادے ابراہیم دی دعا ربنا وبعثہم رسولا مالک بنایا مجھ سنیا جڑا باپ کرے وقت نہیں میں باپ کی دور نہیں ہے ختم کرنی ہے سنیو نا رات جا رہی ہے دن آ رہی ہے سرکار عبدالمطلب فرمانے لوگوں غریبی دا ٹیم ہے ڈبل ون ڈبل ٹو کوئی نہیں ایمبولنس کوئی نہیں بنیادی مرکز کوئی نہیں اسپتال لیبارٹریاں کوئی نہیں میرے عبداللہ دا 2 مہینے کچھ گھڑیاں پہلے وصال ہو گئے آمنہ دا سرتاج پھل گیا ہے آمنہ کلی رہ گئی ہے اس ماں دی قدر کر بابے دی قدر کر میرے نبی نے فرمایا تینوں کی پتا ہوئے اللہ تو بعد تیری ماں دا مقام کی ہے ایک صحابی عرض کر دے کملی والے آپ ماں نو پیدل حج کرائے موڈیاں تے جا کے غریبی ہے پیرے جتی کوئی نہیں رہی مڑ کے گھر لے آندے حق ادا کیتا فرمایا نہیں ماں دی کفتا بھی حق ادا نہیں کر سکیا قدر کر تینوں تے مینوں پتا ہوئے اور تیری تے میری ماں نے کتنا مشکل تینوں میں نوچھ میں ہے پیٹ میں چاہ کے ٹوڑی رہی ہے کدے گلا نہیں کیتا اور جوانہ جے اٹھو اٹھا ہو گیا ہے خبردار کوئی کمیوں جے نہ کر کے بڑھڑی رو ہوئے اے بابا رو ہوئے میرے پتر نے دل دکھائے آئے آئے کہندے پتر مٹھے میوے ہوں دے تیروں رکیوں دی گھر دی پتران لئی
सुन बाबा जी कहने रात की तारीख है गरीबी का जमाना है मैनु होर कुछ नजरी नहीं आया मैं घर उठ के सीधा अल्लाह दे बूहे चला गया सरकार दे दादा जी ने किया संगियो गल्लां ते पहले हो चुकियां नकारे ते वज चुके ने हां ऐलान भी हो गया लेकिन आया जो मेरे घराने विच मेरा हक बनदा है कि मैं बाकायदा ऐलान करां सरकार दे दादा जी ने लोगों नु दसिया ना रखिया वे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि जिदा मतलब है हमेशा तारीफ कीता आया बड़े आया उच्चा बुलंद वाला उन्हां की आया रोटी चंगी दी पर ना कोई नवा जिया रखे हरिपुर हजारे विच पहले सुनिया कोई नहीं मक्के विच बोलिया नहीं जाता अरबा विच ऐसा सुनिया कोई नहीं जदों ये गल कही बाबा जी ने किया संगिया अजे मेरे सोने का ना जरा रब ने आमना पाक दे करम दी दया आमना दे
तेरे दंदान जो चमक निकलेगी। अल्लाह फरमाएगा यासीन, हाथ उठेगा अल्लाह फरमाएगा या दुआ, उनिया हिलन दिया अल्लाह फरमाएगा तो बनाया ना खुश करने वास्ते। अच्छा तू
पुरानी ते नवीं मां ते पुराने रिश्ते एक और ही ये मैडम मुलेरा पता लगा मामे ना पुत्र है एक और ये मेरा मसेर है मासी ना पुत्र माऊनी बहन हाँ एक और ये मेरा फुफेर है फुफी ना पुत्र माऊनी पियूनी जड़ी बहन है उसका पुत्र पता लगा ना है नी एक और ये फलाना ये चाचा जी मेरा ये मेरा ताया चाचा पियू तो निका होना बेरा ताया पियू तो बड़ा पता लगा ये मेरा मामा जी ये मेरा चाचा ये रिश्ते नहीं पता लगे ही ना होना तमीज कोई उन मामा चाचा ताया जो भी है अंकल कोई अंकल अंग्रेजी में लफ्ज़ नहीं जड़े ने पुत्र तेरा तो नहीं अपना कल्चर अपनाना वो कौम तरक्की नहीं करनी जड़ा अपना कल्चर छोड़ दे ठीक है अच्छा कजन सारे बिच पा देती हूँ एक ही खाते ते बामे मासी है बामे मामी है बामे चाची है बामे फूफी है ते बामे ओ उधर कोई फैसला बादल और जल गई सी कई जल गई मैंने उधर ठप गई सी ये अंटी है जड़े ने पुत्रा वो अंटी कड़ी बड़ा होती है सां के पता लग जाए कौन तो नहीं लग रही कोई ना के ना पता लगे ना तेरा करीबी रिश्ता या कोई दूरों पर ये सारा एक ही खाते पा के दातू सब होता खड़का एक ही इसलिए जबान जबान का कोई इतराज नहीं मैं खुद बोलता हूँ मैं भी यूरोप कई बार गया यूरोप में मुल्क बरतानिया च बहना अरबा च बहना ये जबान है अंग्रेजी जिते जरूरत हो बोलो लेकिन ये कल्चर अपना मुल्क अपना माँ अपनी प्यो अपना वतन अपना मेहरबानी कर इन्हें ना वो बोलो जड़ी माऊ पीनी जबानी तो लोग पता लगे भी तेरा इस नाल रिश्ता की है ठीक है गोरे नहीं बोली ना बोल उठे जिते जरूरत है उठे बोल अपनी जबान अपनी पहचान बना अपनी पहचान बना अपनी पहचान बना तब राजी होगा तुझ पर तेरा बुजुर्ग अब सुनिए सुनिए ना मैं अर्ज की पिया करना बाबा जी ने फरमाया हो जिया चल तुसा पहले नहीं थकिया नहीं थकिया नहीं थकिया हुजूर के बिना नसीरे मिलत बोलिया पर मन ने वाह किस्मत जिदे सारे उत्ते तम्मू यखताई दा तानिया कमली वालिया तेरे जिया मुकदरा वाला माने घट जनिया पूरीस नसीर की उस दी जेड़ा रबुई बनिया थड़े सुन ला
बैठे और भी जिना जिना जिथे अल्लाह के मुबारक होने हर किसी का पीर कामिल है। चिश्ती हो कादरी हो सुरवर्दी हो नक्शबंदी हो हर किसी का पीर कामिल है। अपने मुर्शिद का तसव्वुर कर ले पीर मेरा मेहर सफी हिम रसूल।